अस्सलाम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम बागी क्यों और मैं हूं आपका होस्ट ज़ैनुल आबदीन। नाज़रीन, अगस्त के बिजली के बिलों में होशरुबा इजाफा हुआ और उस इजाफे की बेस पर लोगों ने रुख किया वापडा के दफातर का और वापडा के दफातर के बाहर हमें लंबी लंबी लाइनें और एक रश नज़र आया लोगों का। ये रश क्यों है? क्या ये रश के जो मसाइल हैं वो हल कर सकती है वापडा या नहीं? इसके साथ साथ हमने देखा कि लाहौर हाई कोर्ट के जो पिंडी और लाहौर बेंच हैं और पेशावर हाई कोर्ट ने एक शॉर्ट ऑर्डर जारी किया, जबकि इसके साथ साथ वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब ने भी ये कहा है कि 300 से कम यूनिट इस्तेमाल करने वाले जो बिजली सारिफ हैं उन पर फ्यूल एडजस्टमेंट की मद में कोई टैक्स नहीं लगेगा। जबकि दूसरी जानिब वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब ने यह भी कहा है कि सोलर एनर्जी की तरफ कुछ हम अपना जो है वो रुख करेंगे और सोलर एनर्जी के जरिए से 10,000 मेगावाट बिजली पैदा करने की कोशिश की जाएगी पाकिस्तान में। अब ये सारे जो सवालात हैं आम आवाम के, इनके जवाबात देने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं वापडा एम्प्लॉयज़ पैगाम यूनियन के मरकजी रहनुमा जनाब मसरूर खटक साहब। उनसे बात करते हैं। सर, बहुत शुक्रिया आप तशरीफ़ लाए। जी शुक्रिया जैन, शुक्रिया बागी टीवी। चलें, अच्छा सर, मुझे ये बताइएगा सबसे पहले कि अगस्त का जो महीना है उसके जो बिल हैं उसमें इस कदर इजाफा क्यों देखने को मिला है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया जैन, शुक्रिया बागी टीवी, क्योंकि ये एक अवामी मसला है और इसका इस वक्त लोगों में जो बिजली के बिल अगस्त के महीने के जो ज़्यादा आए हैं वो तमाम लोग हमारे डेस्कोस के दफातर में आ रहे हैं। सही है। ये ऐसा कि हुकूमत ने बेस टेरिफ जो है उसकी कीमत बढ़ाई और साथ साथ फ्यूल प्राइस की मद में जो जून में सारिफीन ने बिजली इस्तेमाल की थी उस पे भी तकरीबन कोई 12 रुपए टैक्स समेत जो है ना वो इजाफा लग के आया, जिसकी वजह से तमाम सारिफीन के बिजली के बिल बहुत बढ़ गए और तमाम लोगों ने हमारे दफातर का रुख कर लिया। लेकिन इस पे लोग अदालतों में भी चले गए और साथ साथ हुकूमत पे एक प्रेशर बिल्ड कर दिया, जो कि अभी तक के इतलात के मुताबिक, जैसे आपने कहा कि लाहौर हाई कोर्ट के जो पिंडी ब्रांच है, बेंच है और लाहौर बेंच है, उन्होंने कोई शॉर्ट ऑर्डर पेशावर हाई कोर्ट ने भी किया है। लेकिन मैं इस आपकी तवस्सुत से आवाम से एक दरख्वास्त करता हूं कि आप हमारे तमाम डिस्ट्रीब्यूशन कंपनियों के दफातर में आते हैं, लेकिन ये बिजली के बिलों में जो इजाफा है ये एक हुकूमती फैसला है। ये हमारे दफातर में आप हुकूमती जो अहकामात होते हैं सिर्फ उन पे अमल दरामद होता है। ठीक है, आप कह रहे हैं आपके पास हल नहीं है, हुकूमत जो है वो भी इस सारे मसले से भागने की कोशिश कर रही है और हुकूमत जो है वो बार बार किसी किस्म का लॉलीपॉप दे देती है। अब मुझे ये बताएं कि आम आवाम के लिए हल कहाँ है और आम आवाम, आम शख्स जो एक, अगर आम आदमी की बात करें जिसकी 30 से 35 हज़ार सैलरी है या माहाना आमदन है और उसको बिल आ जाता है 25 से 30 हज़ार, तो वो कैसे पूरा करेगा? इसका हल कहाँ है, आप अगर बताएं तो। यकीनन जैसे हुकूमत होती है उसको तमाम इदारे रिपोर्ट करते हैं और उन रिपोर्ट्स के बिना पे हुकूमतें जो होती है वो अपने पॉलिसी का तयन करती है और उन पॉलिसियों को अडॉप्ट किया जाता है जिससे आम आदमी को रिलीफ देना आसान हो। ठीक है, तो हम भी यहाँ पे इस डिस्कोर्स की तरफ से जो आवाम का रद्द-ए-अमल आ रहा है हुकूमत पाकिस्तान को, और इस वक्त जो PDM की हुकूमत है, तकरीबन इसमें तमाम पार्टियों के सिवाय पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बाकी तमाम की नुमाइंदगी है, हम उनके आगे भी आवाम का जो इस वक्त शदीद दबाव है और आवाम बहुत परेशानी में है क्योंकि रेट्स वाकई बहुत बढ़ गए हैं। जो 300 तक सारिफीन है जो कि पाकिस्तान में अक्सरियत इन लोगों की है, वो इस इजाफे से बहुत परेशान है। हम हुकूमत को यही तजवीज़ करेंगे, यही हम रिक्वेस्ट करेंगे कि आवाम के लिए सहूलत देने की भरपूर। यानी आपके पास कोई हल नहीं है, वापडा के पास इसका हल नहीं है, बेसिकली हुकूमत के पास हल है। अगर वो करेंगे तो तब ही आम सारिफ के लिए आसानी होगी। आम सारिफ इस वक्त भी वापडा को ही समझता है, जबकि ये वापडा जो है इसको 98 से कंपनियों में तब्दील कर दिया गया है। इस वक्त तमाम पूरे पाकिस्तान में के इलेक्ट्रिक के अलावा बाकी जहां आपको बिजली मिल रही है ये डेस्कोज इसको बोलते हैं, डिस्ट्रीब्यूशन इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनीज जो है, वो वापडा का तस्वुर जो है वो खत्म हो चुका है। ठीक है, और डिस्ट्रीब्यूशन इलेक्ट्रिक सप्लाई जो है वो ना रेट के तयन कर सकती है, ना आपको रेट कम कर सकती है, ना आपको रेट बढ़ा के दे सकती है। ठीक है, अच्छा मुझे ये बताइएगा, अब हमने देखा कि इस फैसले पर, यानी ये जो बिलों में इस कदर इजाफा हुआ है होशरुबा, इस पर शॉर्ट ऑर्डर जारी किए लाहौर हाई कोर्ट की पिंडी ब्रांच ने भी और यहाँ पे लाहौर की भी जो है ब्रांच उसने भी, और पेशावर हाई कोर्ट जो है वहाँ से भी एक जो है वो शॉर्ट ऑर्डर जारी हुआ। आप मुझे ये बताएं
کہ اس سے کچھ آسانی ہوگی یا یہ جو ہے فیصلہ یہ کسی قسم کا حکومت پر پریشر بنے گا, حکومت کو اس میں ریلیف دینا پڑے گی؟ دیکھو یقیناً اس سے کچھ لوگوں کو ریلیف تو ضرور ملے گا, کیونکہ ایسا نہیں ہو سکتا ہے کہ معزز آنریبل جو عدلیہ ہے اس نے کوئی ڈیسیجن دیا اور وہ امپلیمنٹ نہ ہو. ٹھیک ہے, اچھا مجھے یہ بتائیے گا بیسیکلی کہ 300 سے زیادہ 300 سے کم یونٹ استعمال کرنے والے صارفین کے لیے ریلیف کا اعلان کیا ہے وزیر اعظم شہباز شریف صاحب نے, اور انہوں نے کہا ہے کہ ان پہ وہ ٹیکس جو فیول ایڈجسٹمنٹ کا ہے وہ نہیں لگے گا. ہمیں یہ بتائیں کہ بل تو آلریڈی آ چکے ہیں اور یہ سارے ٹیکسز لگ کے آ چکے ہیں, اب اس کا حل کیسے ممکن ہے, اور یہ واقعتاً ایسا ہوگا عام صارف کو آسانی ہوگی یا کوئی حکومتی لالی پاپ ہے؟ یہ ابھی جو پہلے بل آئے تھے یقیناً وہ بہت زیادہ تھے, اس کے بعد تمام ڈسکوز نے بل کو ری پرنٹ کرنا شروع کر دیا تھا اور ان تمام بل کا جو ڈیو ڈیٹ تھا وہ بھی بڑھا دیا گیا تھا. لیکن کئی لوگ جو ہے وہ پروویژنلی دفاتر سے بل ٹھیک کروائے ہیں جس میں پروویژنلی مینولی اس میں ایڈجسٹمنٹ کر دی گئی ہے, لیکن وہ اگلے مہینے کے بل جب آئیں گے, کیونکہ وہ ایک سینٹرلائز ڈیسیجن ہوتا ہے جو کیا جاتا ہے, تو بل جب پرنٹ ہوں گے اس میں پتہ چلے گا کہ واقعی وہ امپلیمنٹ ہوا ہے کہ نہیں ہوا. نہیں اچھا مجھے یہ بتائیں نا کہ اگر عام صارف جو وابڈا کے دفتر گئے اور وہاں پہ انہوں نے ری پرنٹ کروا لیا وہ تو ٹھیک ہے, لیکن جو عام صارف گھر میں بیٹھا اس انتظار میں ہے کہ وزیر اعظم شہباز شریف صاحب نے اعلان کر دیا ہے تو اب شاید ان کے لیے آسانی ہوگی, تو وہ کیا کرے یہاں پہ؟ یقیناً اس بات کا جیسے میں نے بتایا کہ ہم بھی گورنمنٹ پاکستان کے جو ڈیسکوز ہے یہ ادارے ہیں اور ہم اپنا فیڈ بیک گورنمنٹ تو اسی طرح پہنچاتے ہیں کہ عوام میں ابھی بھی ایک شدید رد عمل ہے. ٹھیک ہے, ان تمام اقدامات سے تمام اقدامات جو پرائم منسٹر صاحب کے اعلان کی صورت میں یا عدلیہ کے شارٹ آرڈر کی صورت میں عوام ابھی تک اس سے مطمئن نہیں ہے. آپ اوورال سچویشن کو دیکھتے ہوئے, وزیر اعظم کے اس فیصلے کو دیکھتے ہوئے, ہائی کورٹ کے نوٹسز کو دیکھتے ہوئے, آپ سمجھتے ہیں کہ اگلے ماہ تک کچھ آسانی ہوگی عام صارف کے لیے؟ دیکھو یہ حکومتی فیصلہ ہے, ہم تو حکومت کو بتا سکتے ہیں جو عوام, کیونکہ ہم ڈیسکوز میں ڈائریکٹ عوام کے ساتھ ہمارا رابطہ ہوتا ہے. اب عوام کا رد عمل ظاہر ہے وہ یہ تو نہیں جانتے وہ تو کہ یہ حکومتی فیصلہ ہے, وہ ہمارے دفاتر کا, تو ہمارے دفاتر سے ہمارے محنت کشوں کا جو فیڈ بیک ہے وہ حکومت کو یہی ہے کہ اس فیصلے پہ نظر ثانی کی جائے. اور میں یہ بتائیے گا کہ سولر پاور پروجیکٹ لگانے کی بات کر رہے ہیں وزیر اعظم شہباز شریف صاحب, اور کہہ رہے ہیں کہ اس ذریعے سے 10,000 میگا واٹ تک بجلی پیدا کرنے کی خواہش کا اظہار کیا ہے وزیر اعظم شہباز شریف صاحب نے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ایسا ممکن ہے, اور اگر ایسا ممکن ہوتا ہے تو کس طریقے سے یہ کرنا چاہیے؟ کیا امپورٹ کریں گے وہ ان پینلز کو, سارے چیزوں کو, یا کہ یہاں پہ لوکل انڈسٹری جو ہے سولر کی اس کو مینوفیکچر کرنا چاہیے تاکہ ہمارا جو امپورٹ بل ہے وہ نہ بڑھے؟ وابڈا امپلائیز پیغام یونین اس پورے وابڈا کے ادارے میں ادارے کی بہتری کے لیے اور ادارے کے محنت کشوں کی پوٹینشل کو قومی ادارے کی بہتری کے استعمال کے لیے ہمیشہ برسر پیکار رہی ہے. یہ یقیناً حکومتوں کے سببدید ہوتا ہے کہ وہ اپنی قومی لیول کے پالیسی کو جس طرح چاہے وہ اس کا تعین کر سکتے ہیں, لیکن ہم یہاں پہ یہی چیز کہ اگر اس وقت بھی یہ ریٹس بڑھے ہوئے ہیں, ہمارے پاس انسٹال کیپیسٹی جو ہے وہ ہماری ڈیمانڈ سے آج بھی زیادہ ہے, لیکن آئی پی پی سے جہاں ہم ڈالر کی صورت میں اور سینٹ کی صورت میں پر یونٹ کے حساب سے بجلی لے رہے ہیں اور ان کو کیپیسٹی پیمنٹ کی مد میں ہمیں اچھے بھلے پیسے اس کو سرچارج کی صورت میں دینے پڑ رہے ہیں. اسی طرح سے اگر یہ سولر کی پالیسی حکومت اڈاپٹ کر رہی ہے تو اگر تو ہمارے سولر پینل کی انوویشن اور ان کی پروڈکشن پاکستان میں یہاں بڑے ایتھینٹک اور بڑے بڑے کارخانے لگا دیے جائے تو پھر تو, لیکن اگر ہم اس میں امپورٹ پہ جائیں گے اور باہر سے ہم سولر پینل امپورٹ کریں گے تو پھر بات وہی ہوگی کہ امپورٹ جو ہمارا بل ہے وہ بڑھے گا, روپے پہ پریشر آئے گا, روپے ڈیویلیو ہوئے گا. الٹرنیٹ کیا سمجھتے ہیں آپ؟ یہاں پہ انڈسٹری کو جو ہے وہ بوسٹ دینا چاہیے, لوکل انڈسٹری کو سولر پینل یہاں پہ پروڈیوس ہونے چاہیے. بالکل, اس وقت دیکھو ہمارے قومی لیول کے جو انڈسٹری آف چیمبرز ہیں اور باقی جو لوگ ہیں اس کو بھی حکومت کا ساتھ دینا چاہیے, اور حکومت کو بھی ہم یہی کہ جو وابڈا کا ادارہ تھا اس کو بحیثیت ادارہ پوری طرح بحال کیا جائے. ٹھیک ہے, اس کے جو کمپنیاں بنا دی گئی تھی 98 سے لے کر ابھی تک اس کے خاطر خواہ نتائج نہیں آئے ہیں, اس کو ادارہ بنا دیا جائے اور ادارے کو یہ مینڈیٹ دیا جائے اور ادارہ تعین کرے کہ ہم کس طریقے سے
जिस तरह अभी विंड एनर्जी पे भी काम हो रहा है, बाकी जो रिन्यूएबल एनर्जी है उस पे भी काम हो रहा है, तो सोलर एनर्जी के लिए पाकिस्तान में बहुत पोटेंशियल है। बहुत शुक्रिया सर, आप तशरीफ लाए, आपने पैगाम दिया, आपका पैगाम पहुंचा भी आम लोगों तक। जी, तो हमारे साथ मौजूद थे मसरूर खटक साहब, जिन्होंने बताया कि असल में वजह क्या है बिजली की इस एकदम कीमत बढ़ने की, और वो क्या समझते हैं कि क्या अगले जो आने वाले महीने के बिल हैं उसमें किसी किस्म का कोई रिलीफ मिलेगा आम सारिफ को या कि नहीं मिलेगा। जबकि सोलर पैनल पर अगर शिफ्ट होने की बात कर रहे हैं वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब, तो इसमें इस चीज को जरूर मलहूज़े खातिर रखा जाए कि हम अपना इंपोर्ट बिल इस कदर ना बढ़ा लें कि $300 या इससे ज्यादा चला जाए, बल्कि कोशिश करें कि लोकल इंडस्ट्री को बूस्ट दिया जाए और यहां पर सोलर पावर प्लांट्स की जो प्रोडक्शन है उस पर काम किया जाए, ताकि ना सिर्फ हमारी इंडस्ट्री बूस्ट करे बल्कि आम सारिफ के लिए भी आसानियां पैदा हों। इसके साथ हमें दीजिए इजाजत। अल्लाह हामिद।